وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نادران ساری حاضر خدمت ہیں اور آپ کے لیے سورہ بقرہ کی ایک نئی ایپیسوڈ لے کر آئے ہیں، تو آئیے پہلے تلاوت سن لیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة شابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون ثم آپ نے آیات کی تلاوت سنی، تو آئیے اب ان کا ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن ہم سمجھتے ہیں، پھر انشاءاللہ مختصر تشریح ہوگی۔ پڑھتے ہیں ہم جی۔ قالو، انہوں نے کہا، ادعو لنا ربک، دعا کرو ہمارے لیے اپنے رب سے، یبین لنا، یبین با یا نون اس کا روٹ ورڈ ہے، یبین بیان کرے، لنا ہمارے لیے، ما ہیا کیا ہے وہ، قالا کہا، کس نے کہا؟ یہ حضرت موسیٰ نے کہا، انہو یقولو، بے شک وہ، یقولو کہتا ہے، کون کہتا ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں، بقرۃن گائے ہے، لا فاردن نہ بوڑھی ہے، ولا بکرن اور نہ چھوٹی عمر کی ہے، اوانم بین ذالک، اوانن جوان ہے یعنی اوسط عمر کی ہے، بین ذالک درمیان اس کی یعنی درمیانی عمر کی ہے، فافعلوا پس کر ڈالو، یہ فعل امر ہے، ما جو تُؤْمَرُونَ تم کو حکم دیا جائے، حمزہ میم را اس کا روٹ ورڈ ہوگا۔ اب انہوں نے پھر کہا، اور سوال انہیں کرنے تھے تو انہوں نے کہا، قالوا ادعوا لنا، قالوا انہوں نے کہا، ادعو دعا کرو، لنا ہمارے لیے، ربا کا اپنے رب سے، یبین لنا وہ بیان کرے، لنا ہمارے لیے، ما کیا، لونہا، لون کہتے ہیں رنگ کو، ما لونہا رنگ کیا ہے اس کا، قالا کہا، موسیٰ علیہ السلام نے کہا،
क्या कहा, इन्नहु बेशक वो, यकूलू कहता है, यानी अल्लाह ताला बताते हैं, इन्नहा बेशक वो, बकरतुन गाय है, सफराउ जर्द रंग की, फाक़िउन गहरा, लौनुहा रंग उसका, तसुर्रु तसुर्रु ये सीन रा इसका रूट वर्ड है, तसुर्रुन नाज़िरीन देखने वालों को खुश कर दे। इसी से जो है वो सुरूर लफ्ज निकला है। अन्नाज़िरीन, नाजिर देखने वाला, नून ज़ारा इसका रूट वर्ड होगा। अच्छा, अब और सवाल कर रहे हैं। कालू उन्होंने कहा, उदू दुआ करो, लना हमारे लिए, रब्बा का अपने रब से, युबय्यिन लना बयान करे हमारे लिए, माहिया क्या है वो, इन्नल बकरा बेशक गाय, तशाबहा अलैना, तशाबहा शुभे में डाल दिया, अलैना हमको तो उससे शुबा हो गया, शीन बाहा इसका रूट वर्ड है। व इन्ना और बेशक हम, इंशा अल्लाहु इन अगर, शाआ चाहे, अल्लाहु अल्लाह, ठीक है, इंशा अल्लाह जो है ऐसे लिखा जाता है, इन अगर और शाह अलग और अल्लाहु अलग। लमुहतदून जरूर हिदायत पाएंगे, हा दालिया इसका रूट वर्ड है। क़ाला इन्नहु, क़ाला कहा मूसा अलैहिस्सलाम ने, इन्नहु बेशक वो, यक़ूलु वो कहता है। अब और सवाल किया ना उन्होंने, तब अब जो है अल्लाह ताला जवाब दे रहे हैं, इन्नहु यक़ूलु बेशक वो कहता है, इन्नहा बेशक वो, बकरतुन गाय है, ला ज़लूलुन जो क्या, ला ज़लूलुन ना वो सधी हुई है, तुसीरुल अर्दा तुसीरु फाड़ती है, अल अर्दा जमीन को, यानी वो बैल नहीं है कि जो जिससे जमीन को क्या कहते हैं, उसमें बैल के अंदर वो लगा देते हैं ना, लोहे की कोई चीज होती है, तो उससे क्या होता है, जमीन को जो है वो खोदा जाता है, तो वो चलता रहता है, जमीन खुदती रहती है। तो कहते हैं वो वाली गाय नहीं चाहिए, वो वाला बैल नहीं चाहिए कि जो इसके अंदर जो जमीन को खोदती है और तुम्हारी खेत बनाने के लिए तैयार करती है तुम्हारी जमीन को। वाला और ना तस्की पानी देती, अल हरसा खेती को, मुसल्लमतुन सीन लाम मीम इसका रूट वर्ड है। मुसल्लमतुन सालिम है, सालिम सीन लाम मीम सालिम, ला शियता नहीं कोई दाग, ला नहीं शियता दाग, फीहा इसमें, यानी बिल्कुल गहरी तेज रंग की, जर्द रंग की है और उसमें कोई किसी किस्म का दाग नहीं है, कोई सफेद दाग हो या काला दाग हो या कोई और रंग का दाग हो। कालू उन्होंने कहा, अल आना अब, जीता तू लाया, बिल हक़ हक़ को, फज़बहूहा फपस ज़बहू ज़िबह कर दिया उन्होंने, हाँ उसको, किसको, गाय को। वमा कादू और नहीं थे वो, करीब, यफ़अलून वो ये काम करते। वइज़ और जब, अब अल्लाह ताला बता रहे हैं, फिर याद दिला रहे हैं कि दरअसल बात क्या हुई थी। वइज़ क़तलतुम नफ्सन, अब देखें पहले पूरा किस्सा बयान कर दिया, अब अल्लाह ताला बता रहे हैं कि वइज़ क़तलतुम नफ्सन, जब तुमने एक जान को कत्ल किया था, फद्दारातुम फिर तुम झगड़ने लगे थे, दाल रा हमजा इसका रूट वर्ड है, बस तुम आपस में झगड़ने लगे थे, फीहा इसके मामले में, वल्लाहु और अल्लाह, मुखरिजुन निकालने वाला है, जाहिर करने वाला है, माँ जो कुंतुम थे तुम तक्तुमून छुपाते। फकुलना बस हमने कहा, इदरिबूहु बिबादिहा, इदरिबू मारो,
उसको, बिबादिहा उसका एक टुकड़ा, हा की ज़मीर किस पे जा रही है, गाय पे जा रही है, कि गाय का एक पीस काटो और उससे जो है जो मुर्दा है उसको छू दो, उसको टैप कर दो। कज़ालिका इसी तरह युह्यिल्लाहु, अब इसमें जो है ना ये नहीं बताया कि वो जब उसको टैप किया तो वो जिंदा हो गया, तो वो पूरा जुमला जो है वो यहाँ से महजूफ है। कज़ालिका इस तरह युह्यी जिंदा करता है अल्लाहु अल्लाह अल मौता मुर्दों को, वह युरीकुम और दिखाता है तुमको आयात ही अपनी निशानियां, लालकुम शायद कि तुम ताकिलून अकल से काम लो। एनकाफलाम इसका रूट वर्ड है। तो ये हमारी आज की आयतें हैं, तब आइए हम इनको समझते हैं। हमने थोड़ी सी बात जो है वो पिछले सबक में बयान की थी आपके लिए, तो हम उसको जो है देखते हैं, आगे चलते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला जो है फरमा रहे हैं इसके अंदर कि जब एक बस्ती थी बनी इसराइल की, उनके अंदर आपस एक शख्स ने कत्ल कर दिया, फिर कत्ल का इल्जाम जो है वो जिन लोगों पे लगाया वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आए और उनसे कहा कि हम जो है हमने तो नहीं मारा इसको, और ये आदमी जो है आ रहा है हमारे ऊपर कि भाई हमें दियत दो और तुम लोगों ने मारा है। तो फिर हज़रत मूसा ने अल्लाह ताला से दुआ की और अल्लाह ताला ने बताया कि भाई तुम जो है गाय को ज़िबा करो। अब गाय के अंदर चूंकि उनके अंदर मोहब्बत आ गई थी गाय की, क्योंकि गाय की वहां पर पूजा होती थी, तो जब आप किसी के साथ रहते हैं तो आप भी वैसे ही हो जाते हैं। तो जब कमजोर हो जाता है ईमान तो फिर इधर उधर भटकता है इंसान। तो कहा कि अरे भाई क्या कह रहे हैं आप, क्या आप हमसे मजाक कर रहे हैं, हम तो कत्ल के मुकदमे का फैसला कराने आए हैं और आप हमसे कह रहे हैं गाय ज़िबा करो। तो मूसा ने कहा मैं पनाह मांगता हूँ इससे कि मैं जाहिलों वाली बातें करूं। तो उन्होंने कहा अच्छा तो फिर हमारे अपने रब से दुआ करके बताएं वो कैसी गाय हो। तो कहा अल्लाह ताला ने कि भाई वो ना बड़ी उम्र की हो, बूढ़ी ना हो और ना ही बच्चा हो, बल्कि दरमियानी उम्र की गाय होनी चाहिए, और बस कर दो जो तुमसे कहा जा रहा है। तो उनको देखें जब इंसान को कोई काम नहीं करना होता ना तो फिर वो उसमें मीन मेख निकालता है, क्वेश्चन पे क्वेश्चन करता है। तो इस किस्से में हमें ये भी सिखाया गया है कि अल्लाह के अहकाम में हमें सवालात नहीं करने चाहिए, वैसा ही करना चाहिए जैसा उसने हुक्म दिया। तो फिर ये कहा कि भाई अच्छा, अब उन्होंने कहा कि भाई हमें रंग तो बताएं, उसका रंग तो बताया नहीं, अभी तो एज बताई है। तो फिर जब रंग पूछा तो कहा कि वो तो तेज जर्द रंग हो और ऐसा रंग हो कि इंसान देखे तो खुश हो जाए। अब ये देखें, अब ऐसी गायें जरा कम होती हैं, तो कहा कि फिर अच्छा तो फिर ये दुआ करें कि भाई वो है कैसी, इन्नल बकरा तशाबहा अलैना, हम तो बड़े शुबे में पड़ गए और अगर अल्लाह ने चाहा तो हम जो हैं वो ये जरूर हिदायत पा लेंगे। अब देखें जब इन्होंने ये बात कही ना कि हम जरूर हिदायत पा लेंगे इंशाअल्लाह, तो फिर अल्लाह ताला उन पर मेहरबान हो गया और वो ये कर सके, वरना वो गाय की मोहब्बत में गाय को ज़िबा नहीं करना चाहते थे। तो फिर कहा, फिर अल्लाह ताला ने कहा अच्छा वो गाय ऐसी हो या बैल है या गाय है जो भी है, तो वो ऐसी हो कि भाई वो हल ना जोतती हो, वो तुम्हारी खेतों को तैयार नहीं करती हो, पानी नहीं देती हो तुम्हारे खेतों को, और उसका रंग ऐसा हो कि उसमें कोई दाग भी ना हो, उसके बिल्कुल एक ही रंग की होनी चाहिए। तो उन्होंने कहा अच्छा हाँ अब समझ में आ गया हमारे। और फिर कहते हैं कि वो गाय ढूंढने निकले वैसी, तो उनको मिलती नहीं थी, क्योंकि इतनी शर्तें उन्होंने खुद लगवा ली थी उसके ऊपर
تو وہ گائے ملتی نہیں تھی، یہاں تک کہ بہت ڈھونڈنے کے بعد وہ گائے ملی تو پتہ چلا کہ ایک یتیم بچے کی گائے تھی وہ، اور اس گائے کا اس یتیم نے وہ گائے، اس کو بھی پتہ چل گیا کہ بھئی یہ تو بہت ہی ضروری ہے ان کے لیے، تو اس نے قیمت بڑھائی اس کی، اور وہ کوئی قیمت لینے پہ تیار نہیں ہوا۔ وہ لوگ قیمت بڑھاتے گئے یہاں تک کہ انہوں نے بہت بھاری قیمت ادا کی۔ اس نے روایتوں میں تو یہ لکھا ہے کہ بھئی اس کے برابر سونا لیا۔ تو جو بھی ہوا وہ، تو انہوں نے بڑی مشکل سے اس کو ذبح کیا، اور وہ کرنا نہیں چاہتے تھے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ دراصل یہ ہم نے اس لیے ذبح کروائی تھی کہ تمہارے قتل کا فیصلہ کروانا تھا، اور اس میں کیا کیا اور کیا کروانا تھا، مخرجم ما کنتم تکتمون، جو کچھ تم چھپا رہے تھے وہ بھی ظاہر کرنا تھا۔ تو کیا کہا کہ تم جو ہو اب اس گائے کو تم نے ذبح کر دیا، اب اس کا ایک ٹکڑا کاٹو اور اس ٹکڑے کو اس مردے کے جسم پہ لگاؤ، اور وہ جیسے ہی اس کو لگایا وہ مردہ زندہ ہو گیا، زندہ ہو کے بیٹھ گیا، اور اس نے کہا کہ مجھے میرے بھتیجے نے قتل کیا ہے، اور وہ ساری دولت مجھ سے لینا چاہ رہا تھا، اور میری بیٹی سے شادی بھی کرنا چاہتا ہے، تو میرے قاتل یہ لوگ سب نہیں ہیں۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے جو ہے اس کا مقدمے کا فیصلہ کیا، اس طرح اس آدمی کا راز ظاہر کر دیا، اور پھر لوگوں نے پکڑ کے اس کو پھانسی دی۔ تو آپ یہ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے اس قصے کو بیان کیا ہے ہمارے لیے، بہت ساری وجوہات ہیں اس کی، ہمیں اس پہ عقل سے کام لینا چاہیے، سوچنا چاہیے کہ کیا چیزیں ہیں وہ۔ نمبر ایک تو یہ ہے کہ کسی چیز کی بھی محبت انسان کے دل میں نہیں آنی چاہیے، سب سے زیادہ اوپر ٹاپ پہ اللہ کی محبت ہونی چاہیے۔ جب اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں یہ کام کرو تو بس کر ڈالو، اس میں ہمیں سوچنے کا کوئی اور فیصلہ کرنے کا کوئی اختیار دیا ہی نہیں جاتا۔ جب اللہ کے احکام ہوتے ہیں تو ہمیں اپنے اوپینین کی ضرورت نہیں ہوتی، اس کو ہم پھینک دیں گے، اپنے اوپینین کو ہم پرواہ نہیں کریں گے اس کی۔ دوسری بات یہ کہ اللہ تعالیٰ یہ دکھا رہے ہیں کہ جس طرح آج اللہ نے مردے کو زندہ کر دیا، قیامت میں بھی ایسا ہی ہوگا۔ یہ جو اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ سارے انسان مر جائیں گے، پھر سارے انسان دوبارہ زندہ کیے جائیں گے، تو یہ اس کی ایک چھوٹی سی جھلک اللہ نے دکھائی کہ دیکھو اللہ چاہتا ہے تو مردے کو اس طرح زندہ کر دیتا ہے، تمہارے سامنے اس نے زندہ کر کے دکھا دیا۔ اور چھپا کیا رہے تھے وہ لوگ، مخرجم ما کنتم تکتمون۔ تو اس آیت کو اگر ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے حساب سے لیں تو اس کا مطلب یہ بنتا ہے کہ وہ تو یہ بات چھپا رہے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی ہیں، یہ لکھا تھا ان کی کتابوں میں کہ ایک نبی آئے گا، اس کا نام احمد ہوگا، اور وہ اس کا نام محمد ہوگا، اور اس میں اس کی جو ہے نشانیاں لکھی تھی اس میں۔ تو وہ یہ چیز چھپاتے تھے اور مانتے نہیں تھے، اس لیے کہ وہ بنی اسماعیل میں سے آ گئے، بنی اسرائیل میں سے نہیں آئے، صرف اس ضد اور ہٹ دھرمی کی وجہ سے کہ ہم جو ہیں ہمارے میں سے سارے نبی ابھی تک آئے ہیں، اور حالانکہ وہ اس نبی کا انتظار کر رہے تھے، ان کو پتا تھا کہ نبی آنے والے ہیں، لیکن they were the first one کہ جنہوں نے ان کو ماننے سے انکار کر دیا، کافر ہو گئے، پہلے کافر تو یہ یہودی ہی ہو گئے۔ اور آپ دیکھیں گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ یہ بات ظاہر کر کے رہے گا کہ تم جو یہ بات چھپا رہے ہو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی نہیں ہیں، وہ بات وہ ظاہر کر کے رہے گا۔ اور اس نے ظاہر کری، اور دنیا نے جن کو یقین آ گیا، یہودیوں میں سے بھی کچھ لوگ مسلمان ہوئے، اور بعد میں تو بہت بڑی علاقے جو ہیں وہ مسلمان ہوتے چلے گئے۔
अल्लाह ताला को मानते चले गए, अल्लाह के नबी का मानते चले गए। तो हम जो हैं ये कह रहे हैं कि इसमें अल्लाह सुब्हान ताला ने हमें एक और बात कही है कि वयुरीकुम आयातिही लअल्लकुम ताक़िलून, कि वो तुम्हें अपनी मौजज़े दिखाता है। ये तो मौजज़ा था ना। अब देखें कितने सारे मौजज़े बनी इस्राइल के साथ अल्लाह ताला ने कि हज़रत मूसा को जो असा दिया था वो भी एक मौजज़ा था, जो हाथ अपनी बगल से निकालते थे तो रोशन होता था वो भी मौजज़ा था। वो भी मौजज़ा था कि कितने सारे जो हैं उन पर अजाब आए और हज़रत मूसा की वजह से वो दूर हो गए, वो भी मौजज़ात थे। इसी तरह से जब दरिया जो है वो दो टुकड़े में बट गया और रास्ता बन गया, तो ये भी इतना बड़ा मौजज़ा था, और उन सबको निकाल दिया उनकी फिरौन की गुलामी से। तो ये इतने सारे मौजज़े अल्लाह ने दिखाए थे। वयुरीकुम आयातिही, अल्लाह ताला कहते हैं वो तुम्हें अपनी निशानियां दिखाता है, वो अपनी तुम्हें अपने मौजज़े दिखाता है। लअल्लकुम ताक़िलून, ताकि तुम अक्ल से काम लो। अब इसमें देखिए अक्ल जो है, इंसान अक्ल से काम नहीं लेता। इंसान अपनी अक्ल को इस्तेमाल बहुत जगह नहीं करता। कब नहीं करता? जब वो अपने दिल से काम लेता है, जब उस पर जज्बात तारी होते हैं। मसलन वो गुस्से में होता है तो उसकी अक्ल खत्म हो जाती है, बिल्कुल उल्टे सीधे काम करने लगता है। इसी तरह जब इंसान सैड होता है तब उसकी अक्ल काम नहीं करती, और जब इंसान जो है वो बेइंतहा खुश होता है तो तब अक्ल से काम नहीं लेता और अजीब अजीब हरकतें करता है। तो जो ये जज्बात होते हैं, ये हसद के जज्बात होते हैं अगर जैसे, तो तब भी इंसान की अक्ल काम नहीं करती। तो हसद और गुस्सा और सैडनेस और इस तरह के जितने जज्बात इंसान पर तारी होते हैं जिनका ताल्लुक दिल से होता है, तो अल्लाह ताला ये कह रहे हैं कि तुम अक्ल को पीछे छोड़ देते हो, ये सारी चीजें छोड़ो और अक्ल से काम लो। अक्ल से काम लो और अल्लाह को पहचानो, अल्लाह के नबी को पहचानो। क्योंकि इंसान जो है वो अक्ल जो है वो उसकी कहती है, अक्ल से जब सोचता है तो सही नतीजे पर पहुंचता है। तो इस तरह ये हमारी आज की आयतें थी। इंशाल्लाह हाजिर होंगे अगली किस्त में। अस्सलामु अलैकुम।